अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एज विद ग्रेस। हम क्या चाह रहे हैं कि जब इंसान जवान होता है और समझता है कि जो इस वक्त हमारी ज़िंदगी का फेज़ है वो हमेशा ऐसा ही रहेगा, मैं हमेशा बहुत मजबूत रहूँगा, बहुत ताकतवर रहूँगा। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़नी शुरू होती है तो अनसेट तरीके से हमें ये नज़र आना शुरू हो जाता है कि हम पे बीमारियां हावी हो रही हैं, हमारे अंदर वो कुव्वत नहीं रही है, चाहे वो जिस्मानी है या जज्बाती है, या इसके साथ साथ हम देखते हैं कि इवन जो मेंटल कैपेसिटी है वो भी कम होनी शुरू हो रही है। तो तब ना झटका सा लगता है कि अच्छा रियली ये कुछ हो गया मेरे साथ। और फिर इंसान ये भी परेशानी में सोचता है कि मैं क्या कुछ कर सकता हूँ। और जब हमें ऐसी सोचें आती हैं तो उस वक्त हम अपने इर्द गिर्द नज़र डालते हैं और मुआशरा, माहौल हमें कुछ और सिखा रहा होता है। और उसकी वजह से क्या हो जाता है कि हम और ज़्यादा डिप्रेस रहना शुरू हो जाते हैं। ऐसी फीलिंग आती है कि यू आर नॉट अ वर्थ वाइल पर्सन। आप शायद बेकार हो गए हैं और साथ साथ डिपेंडेंट भी हो गए हैं। ऐसे मौके पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारे पास एक साइबान हो, एक ऐसा ग्रुप हो जहाँ पर हमें ये फीलिंग दी जाए कि आप बहुत कुछ अभी भी कर सकते हैं। यानी एक मुसलमान तो ये बात याद रखता है कि आखिरी सांस तक मुझे अब अल्लाह का बंदा बन के रहना है। और अल्लाह का बंदा बनने का क्या मतलब है कि अपनी इस्तात में होते हुए जो कुछ भी है मैंने उसको भरपूर तरीके से पूरा करना है। अब अपनी इस्तात में क्या कुछ है ये हमें नहीं समझ आती। इस बात को हमने बहुत अच्छी तरह से समझना है, क्योंकि आज मैं बात करना चाहूंगी ये जो बीमारियों का बोझ हम अपने ऊपर लाद लेते हैं, जो डिजीज बर्डन है हमारे ऊपर, इसको समझना। जैसे जैसे आपकी उम्र ज्यादा होती है और इसमें किस तरह से अपनी जिंदगी को गुजारना ये बहुत जरूरी है। कौन कौन सी ऐसी कॉमन बीमारियां होती हैं जो कि इंसान को घेर लेती हैं जब इंसान इस उम्र पे आता है। अम, जो कॉमन बीमारियां हैं जैसे उसमें दिल की बीमारी है। अगर दिल की बीमारी है तो अक्सर साथ ब्लड प्रेशर भी होता है, साथ स्ट्रोक भी होती है। और बहुत से जो बड़ी उम्र के अफराद होते हैं हम देखते हैं कि उनको या हार्ट अटैक हो रहा है या स्ट्रोक हो रहा है, और उसकी वजह से वो बार बार डॉक्टर्स के चक्कर भी लगा रहे हैं। और इसके साथ साथ जाहिर है अमवात भी हो जाती हैं। इसी तरह चेस्ट इन्फेक्शंस बहुत बुरे हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बचपन में एलर्जीज होती हैं, फिर जवानी में अस्थमा होता है। जैसे ही वो उम्र में आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि उस वक्त उनको, इसको हम कहते हैं क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज हो जाती है। यानी फिर उनको ऐसी खांसी और ऐसा चेस्ट इन्फेक्शन होता है जो बहुत सारे इनहेलर्स और अद्वियात के साथ बस उनको रहना पड़ता है। इसी तरह जोड़ों का दर्द बहुत कॉमन है। इसी तरह खवातीन में हम देखते हैं कि ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है जिसमें उनकी हड्डियां बहुत कमज़ोर हो जाती हैं। और अगेन जैसे जैसे उम्र बढ़ती चली जाती है फिर इस मसले की वजह से फ्रैक्चर्स, और जब उन लोगों को फ्रैक्चर्स होते हैं तो आप देखें उसके साथ भी जिंदगी कितनी मफलूज होकर रह जाती है। फिर बहुत जो कॉमन एक और बीमारी है वो है डायबिटीज़, टाइप 2 डायबिटीज़। और ये भी जब हो जाए तो इससे बाकी जो जिस्म के अज़ा हैं वो भी मुतासर होना शुरू हो जाते हैं, जैसे गुर्दे हैं और ये जो पट्ठे होते हैं। न्यूरोपैथीज बहुत होती हैं, आंखें जो हैं उससे अफेक्ट हो जाती हैं। आज के दौर में रहते हुए भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी शुगर कंट्रोल नहीं हो रही होती और उसकी वजह से उनकी एम्पुटेशन भी हो जाती है। कभी टांग काटनी पड़ जाती है या उंगली कोई काटनी पड़ जाती है, जो कि बड़ा पेनफुल मरहला है कि जब साइंस इतनी तरक्की कर गई है
تو افراد تک وہ انفارمیشن کیوں نہیں پہنچ رہی کہ وہ اپنے آپ کو ان مسئلوں سے بچا سکیں؟ پھر جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے کینسر بھی ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، اور یہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ اتنے ٹاکسنز ہم ابزارب کر رہے ہوتے ہیں، اور اتنے غلط فیصلے ہم نے اپنی زندگی میں اپنی صحت کے بارے میں کیے ہوتے ہیں، کہ اب جب آہستہ آہستہ آپ کی یا تو امیونٹی لو ہو رہی ہے، یا آپ کے جسم کے اعضاء تھک رہے ہیں، اور ان کو ریفریش کرنے کا ہمیں سسٹم ہی نہیں آتا کہ ہم نے ان کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، تو پھر کیا ہو رہا ہے کہ کینسر جو ہے نا وہ بھی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ مینٹل ہیلتھ اس کا اپنا چیلنج ہے جو بہت بڑا ہوتا ہے، ڈپریشن ہے، انزائٹی ہے، اس میں سوشل آئسولیشن کا بہت بڑا رول ہوتا ہے، اور بیماری ان اٹ سیلف وہ بھی بہت زیادہ مسئلے لے کر آتی ہے۔ اب میں جب بھی ان سیشنز کی تیاری کرتی ہوں تو ہر دفعہ مجھے لگتا ہے کہ میرے پاس اتنی لمبی لسٹ ہے، اتنی لمبی لسٹ ہے، اور پھر میں ساتھ سوچ رہی ہوتی ہوں کہ کیا کروں، سیشنز بڑھا دوں، ویکلی سیشن کرنا شروع کر دیں، جلدی جلدی ان باتوں کو کور کریں۔ پھر میں اپنے آپ کو بتاتی ہوں کہ نہیں، ہمیں وقت بھی چاہیے ہے کہ جو کچھ ہم ان سیشنز میں بات کریں اس کو پریکٹس کی طرف لے کر جایا جائے۔ ام، پھر آپ دیکھیں کہ جب ہم یہ سارا کچھ دیکھتے ہیں کہ کتنے مسئلے مسائل میں لوگ جو ہیں وہ گھرے ہوئے ہیں، تو پھر ہمیں ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ کون کون سے ایسے فیکٹرز ہوتے ہیں جو کہ انسان کی اس بیماری کو بڑھا رہے ہوتے ہیں، یہ ڈیزیز برڈن کو بڑھا رہے ہوتے ہیں۔ کچھ تو لائف سٹائل کے غلط فیصلے ہیں جو ہم نے خود لیے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہی نہیں کہ اس وقت لیے ہوتے ہیں، لیٹس سے آپ نے 15 سال میں، 20 سال میں، 40 سال میں ایک فیصلہ کیا، اور اب آپ کو 60 سال پہ آ کر پتا چل رہا ہے کہ یہ جو میں نے فیصلہ کیا تھا یہ غلط تھا، اور اس کی وجہ سے یہ بیماری آئی ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ تو ہمیں کوئی ماحول میں ایسا طریقہ کار نہیں نظر آتا کہ کوئی ہمیں یہ سکھا سکے کہ جو فیصلہ آپ نے پہلے غلط کر لیا اب آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں، آپ کے پاس ایسے طریقے موجود ہیں۔ اور انشاءاللہ اس پلیٹ فارم پہ ہم آہستہ آہستہ بہت سی بیماریوں کو ٹارگٹ کر کے وہ تمام طریقے لوگوں کو سکھانا چاہیں گے۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، وہ اپنے بچوں پہ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، یا یہ کہ ان کا اگر اپنا انڈیپینڈنٹ سسٹم ہے بھی لیکن سوشل آئسولیشن اتنی زیادہ ہے، بہت سے بچے جو ہوتے ہیں وہ والدین سے دور ہوتے ہیں، دوسرے ممالک میں ہوتے ہیں، اکیلے ان کے لیے آنا جانا کافی مشکل ہوتا ہے۔ اور اگر آپ نے اپنی باڈی کا اس طرح خیال نہیں رکھا، اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی امانت نہیں سمجھا، مس یوز کیا، تو جو بایولوجیکل ایجنگ ہے نا وہ بھی بہت بڑھ جاتی ہے، یعنی آپ مختلف جو ہم کہہ سکتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں سیلولر لیول پہ بھی آپ ڈیمیج کر چکے ہوتے ہیں اپنے جسم کو، جس کی وجہ سے ظاہر ہے مسئلے مسائل جو ہیں وہ اور دوری کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم تھوڑا سا ایک انالیسس کر لیں، کیا ہمیں صورتحال یہاں پہ نظر آ رہی ہے کہ زیادہ تر کون کون سی بیماریاں ہیں جن سے لوگ جو ہیں وہ پریشان ہیں، تو سب سے بڑا جو فیکٹر نظر آتا ہے وہ دل کی بیماری ہے جو سب سے زیادہ پریولنٹ ہے۔ پھر اس کے بعد ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ ان علاقوں میں بہت سی خواتین کو اگر ہم دیکھیں تو میل نیوٹریشن بہت زیادہ ہے، ہیلتھ کیئر سسٹم تک اپروچ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ پھر یہ کہ کیونکہ اس طرح کے نشے جیسے سگریٹ پینا بہت کامن ہے، اس کی وجہ سے بہت سے مسئلے ہیں، پی سی اوز کے مسئلے بھی بہت زیادہ نظر آتے ہیں، اور موٹاپا جو ہے وہ بہت ہے، جس کی وجہ سے اگین ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب ہر جگہ کے حساب سے تھوڑا تھوڑا فرق تو ہوگا، لیکن پھر یہ کہ بہت سی بیماریاں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں، اور جیسے بہت سی کرونک بیماریاں جن میں ڈائبٹیز بہت ٹاپ پہ ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، یعنی ہر سال وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ جس کے لیے ہاسپٹلز اور ڈاکٹرز جو ہیں اس کے ایکسپرٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کا برڈن بہت زیادہ دیر تک نہیں لے پائیں گے، اور اس کے لیے ہمیں ڈیفینیٹلی لوگوں کو صحیح اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے۔ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی یہ بیماری ہوتی ہے تو اس کے کیا امپیکٹس ہوتے ہیں ایک انسان کے اوپر، کیونکہ جو ڈیزیز کا برڈن ہے وہ پہلے ہمیں پتا تو چلے کہ کس کس طرح سے ہمیں متاثر کر رہا ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ بہت سے جو افراد ہیں وہ ان کی موبلٹی یعنی چلنا پھرنا آنا جانا وہ بہت ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو آرتھرائٹس ہے،
या ऑस्टियोपोरोसिस है या स्ट्रोक है या दिल की बीमारी है या मोटापा है, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि एक इंसान इतना इंडिपेंडेंट नहीं रहता, ज़्यादा बहुत आगे पीछे खुद से जा आ नहीं सकता। फिर ये कि अगर किसी को ऐसी बीमारी हो जाती है जैसे डिमेंशिया है, अल्जाइमर्स है, उनकी मेमोरी इफेक्ट हो रही है, ज़हनी तौर पे वो मुतासिर हो रहे हैं, तो फिर क्या है, वो अपनी बातों को सही तरह से कम्युनिकेट ही नहीं कर पाते, अपने बहुत से फैसले नहीं कर पाते, और इस वजह से वो कोई ना कोई जो केयर गिवर है, जो उनका ख्याल रखने वाला है, उसके मोहताज हो जाते हैं, और उन्हीं अफराद पे वो डिपेंडेंट होते हैं, जो कि काफ़ी मुश्किल एक सिनेरियो होता है। फिर इसी तरह जब एक बीमारी आती है ना, तो वो बहुत सी और बीमारियों का रास्ता भी खोलना शुरू कर देती है। मल्टीपल कंडीशन साथ साथ होती हैं। अक्सर आप जब देखेंगे कि उम्र बढ़ती है, तो वो जो हमारा पिल केस है वो बड़ा होता जाता है, और हम अक्सर अपने रिश्तेदारों को, करीबी लोगों को एक लंबी लिस्ट दिखाते भी हैं। कई दफ़ा हमने जो ये डॉक्टर्स के लिए जो फाइल बनाई होती है, आप उसमें देखें 15-15 अद्वियात होती हैं। कुछ अद्वियात जो हैं वो, मतलब जैसे जो स्टार्ट होता है वो एक बीमारी से है, उसके लिए एक मेडिसिन है। फिर वो बीमारी जो है अगर अनकंट्रोल होना शुरू हो जाए तो मल्टीपल उसके लिए अद्वियात हैं। फिर कई दफ़ा उनके साइड इफेक्ट से बचाने के लिए कुछ अद्वियात हैं ताकि वो उसको न्यूट्रलाइज करें। और क्योंकि हमें वो बेस लाइन पे तो कोई लाया ही नहीं, किसी ने समझाया ही नहीं, कोई प्रिवेंटिव मेजर्स तो हैं ही नहीं, जिसकी वजह से अब हमें अगली बीमारी हो गई है। अब वो जो अगली बीमारी हुई है, अब उसकी अद्वियात हैं। अब जो पहली बीमारी थी और उससे दूसरी बीमारी थी, उनकी दवाइयों की आपस की इंटरेक्शन से कोई कॉम्प्लिकेशंस हैं, कोई साइड इफेक्ट्स हैं, फिर उसके लिए उसको नलीफाई करने के लिए मजीद अद्वियात हैं। यानी ऐसा सिलसिला चलता है कि डॉक्टर्स भी परेशान होते हैं कई दफ़ा के दवाइयों की क्या क्या कॉम्बिनेशंस दें और कितनी दें, और किस तरीके से इस कोमोर्बिडिटी को हैंडल करें। बात जो होती है ना, ये फिजिकल बर्डन पे खत्म नहीं होती। हम देखते हैं कि साथ साथ अब इमोशनल और जो नफ्सियाती सेहत है वो बहुत बुरी तरह से मुतासिर होती है। इसमें हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा डिप्रेशन होता है, बहुत ज्यादा आइसोलेटेड फीलिंग होती है। वैसे तो बहुत से जो उम्र के बड़े अफराद होते हैं वो तन्हा ही रह जाते हैं, या तो वो फिजिकली तन्हा हैं, बच्चे अपनी जिंदगी में मसरूफ हैं, या बच्चे उनके साथ रह ही नहीं रहे और वो अकेले हैं, या कई दफा बहुत सारे लोगों में रहते हुए भी तन्हा हैं। क्यों? इसलिए कि वो ऐसी बातें किसके साथ शेयर करें, उनको अपने इर्द गिर्द सब नौजवान लोग नजर आते हैं। अच्छा, अगर अपनी उम्र के लोगों से शेयर करते हैं तो अगला इंसान तो वैसे ही भरा बैठा है, उसके पास अपनी बीमारियों के बारे में डिस्कशन करने के लिए बहुत कुछ है। और जब वो अपनी पिक्चर दिखाता है और आप अपनी पिक्चर देखते हैं, तो आप कहते हैं अच्छा, फिर इसका मतलब है कि ये एक कॉमन सिनेरियो है और मुझे इसी तरह रहना पड़ेगा। तो इसकी वजह से एनजाइटी भी बढ़ती है, डिप्रेशन भी बढ़ता है, आइसोलेशन भी बढ़ती है। और जब आप मेंटली डिस्टर्ब होंगे तो आपकी वो जो बीमारी है, वो जो डिजीज बर्डन है, वो भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। मैंने पहले भी जिक्र किया कि इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो हमारी बीमारियों का होता है वो अ, हमारी जेब के ऊपर होता है। कि जो एक्सपेंसेस हैं इस वक्त अद्वियात के, इलाज के, उनके टेस्ट के, लैब रिपोर्ट्स के, वो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस हैं। और इतना ज़्यादा आपकी जो सेविंग होती है वो इसी में बह जाती है। आप देखें ना कि कुछ लोगों ने सारी जिंदगी सेविंग की, बच्चों को पढ़ाया लिखाया, उनको इंडिपेंडेंट बनाया, फिर कुछ अपने लिए थोड़ी सी सेविंग रखी। और इंसान कई दफा सोचता है कि मैंने तो शादी के बाद से, पहले तो वही बात है, मैं के ससुराल, बीवी शौहर एक दूसरे के साथ एडजस्ट होने में गुजारा, फिर बच्चों पे लगाया। अच्छा, अब रिटायर हुए हैं, अब बच्चे भी इंडिपेंडेंट हो गए हैं, तो थोड़ा सा हम भी इंजॉय करें अपनी जिंदगी को। लेकिन वो जितना पैसा होता है, वो आपका जो सेविंग होती है, वो आपका फिर बीमारियों में लगना शुरू हो जाता है। बल्कि कई दफा बहुत पैसा जो है वो बह जाता है, क्योंकि ऐसी मुश्किल किस्म की, कॉम्प्लिकेटेड किस्म की सिचुएशंस आ जाती है इंसान की जिंदगी में। और बहुत से अफराद हम देखते हैं कि वो अफोर्ड ही नहीं कर पाते। अगर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी जाते हैं या किसी का कोई सोशल सिक्योरिटी के सिस्टम के थ्रू कहीं पे कोई एंटाइटलमेंट होती है, तो वो भी उनके लिए इस तरह से मुश्किलात हो जाती है, वहाँ आना जाना मैनेज करना। तो ये एक चैलेंज है। थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं कि फैमिली मेंबर्स पे किस किस किस्म का बर्डन आना शुरू हो जाता है। पहले तो ये कि जो भी फैमिली मेंबर्स साथ रहते हैं, उनको जाहिर है एक वक्त की कमिटमेंट करनी पड़ती है। उनकी अपनी जिंदगियां होती हैं, कुछ जॉब कर रहे होते हैं,
घर के काम होते हैं, बच्चे हैं, फैमिली है, और उनको उन सब कामों को पॉज करके आपको अस्पताल ले जाना पड़ रहा है, आपकी अद्वियात का ख्याल रखना पड़ रहा है। अब इसमें जो तो शख्स दीन की समझ रखता है, वो तो इसको एक बहुत बड़ी एक बोनस और प्रिविलेज ले लेता है कि मैं अपने वालिदैन की खिदमत कर रहा हूँ ना। लेकिन जो दीन की समझ नहीं रखता, कई दफा वो इरिटेट भी हो जाता है। फिर ये कि अगर आप दीन की समझ रखते भी हैं तो बहरहाल आपको वक्त तो निकालना पड़ता है, जो कि कई दफा बहुत चैलेंजिंग होता है। मैं इस वजह से इसको हाईलाइट कर रही हूँ, ये मैं नहीं चाहती कि कोई भी इंसान जो कि बीमार है और वो अपनी उसकी औलाद जो है वो उसकी खिदमत कर रही है, तो वो इस गिल्ट में जाए। ये तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको मौका मिल रहा है ना। लेकिन यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट नुक्ता है समझने वाला, वो ये है कि कहीं ये तो नहीं कि हमने अपने मसलों को खुद फैलाया हुआ है और बढ़ाया हुआ है, और हम उनको कम करके वही वक्त अपनी फैमिली के साथ एक हेल्दी तरीके से गुजार सकते हैं। ये भी याद रखना है कि जब कोई आपके घर में बुजुर्ग होता है, वो बीमार होता है, तो बाकी फैमिली मेंबर्स जो हैं उनका इमोशनल स्ट्रेस ठीक ठाक होता है, चाहे वो उसका इजहार करें या ना करें। इसलिए कि किसी भी अपने प्यारे को सफर होते देखना, ऐसे देखना कि वो अब हेल्पलेस हैं, वो दुखी हैं, वो परेशान हैं, ये एक केयर गिवर को बहुत बड़ा बर्न आउट देता है। बहुत से, मैं अपनी फ्रेंड से बात करूं या अपने जानने वालों में बात करूं, तो वो अपने पेरेंट्स के बारे में यही कहते हैं कि मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। यानी मेरे फादर इतने कमांडिंग थे और इतने डायनेमिक थे, और मेरी वालदा ये काम किया करती थी। लेकिन ये कि जब मैं अब उनको देखता हूँ कि मसलन या तो उनको अल्जाइमर है, डिमेंशिया है, उनकी मेमोरी लॉस हो चुकी है, वो मुझे ही नहीं पहचानते, या ये कि वो अपने काम नहीं कर पाते, या उनको चीजें भूल जाती हैं, या उनको सहारे की जरूरत होती है हर काम के लिए, या वो बेड रिडन है। तो ये एक बहुत डिफिकल्ट स्टेज होती है उस शख्स के लिए जो कि केयर गिवर होता है। और आपको पता है कि बहुत सी जगहों पे अगर फर्ज करें कि सीनियर सिटीजन्स के लिए कोई एहसास भी किया जाता है, तो फोकस सिर्फ सीनियर सिटीजन पे होता है, उसके साथ उनकी अगर औलाद होगी या उनके अपने कोई प्यारे होंगे, उसके ऊपर कोई भी फोकस नहीं कर रहा होता। हर शख्स बस बाकियों के लिए जो है ना वो देख देख कर उनके बारे में सोचता है। फिर इसी तरह से जो लोग अपने बड़ों को, अपने बुजुर्गों को हेल्प कर रहे होते हैं, जैसे फर्ज करें फिजिकल असिस्टेंस देते हैं, उठाना है, उनके काम करना है, उनको नहलाना धुलाना है, तो उनके ऊपर एक फिजिकली भी बोझ आता है। कई दफा वो अकेले काम नहीं कर सकते, फिर वो अपने साथ कोई हेल्प लेते हैं, मिलकर किसी को उठाते हैं, कोई उनके कपड़े बदलने हैं, कोई नहलाना है, कोई उनकी बेड शीट्स चेंज करनी है, या उनको किसी जगह पे लेकर जाना है। ये उनके लिए भी एक जैसे कहते हैं ना, एक बोझ होता है। मतलब उस तरह का बोझ नहीं है कि वो अपने वालिदैन को या बुजुर्गों को बोझ समझते हैं, लेकिन उनको भी फिर फिजिकली स्ट्रांग होने की जरूरत है कि उन्होंने अपने जो प्यारे हैं उनका ख्याल करना है। फाइनेंसिस की बात भी यहाँ पे आएगी। फर्ज करें कि वालिदैन जो हैं वो डिपेंडेंट हैं अपने औलाद पे या अपने किसी भी अपने रिश्तेदार के ऊपर, तो अब उनकी जो ट्रीटमेंट है, उनकी पेमेंट करनी है, उनका ख्याल करना है, वो भी एक इकोनॉमिक चैलेंज भी बन जाता है। जैसे कभी कभी आप किसी नर्सिंग केयर को हायर करते हैं, तो हमने ये भी देखा है कि जब किसी सीनियर सिटीजन के लिए कोई नर्सिंग केयर हायर की जाती है, वो काफ़ी एक्सपेंसिव सर्विसेज हैं। अब मजबूरी होती है, कई दफ़ा आपको ज़रूरत होती है कि आप ऐसे लोगों को हायर करें, फिर उनको कई दफ़ा अपने बजट को कट आउट करना पड़ता है, कभी उधार लेना पड़ता है, या कहीं ना कहीं से कोई ऐसी हेल्प हायर करनी पड़ती है। इसके साथ साथ जो केयर गिवर्स हैं उनकी जो सोशल लाइफ है वो भी काफ़ी इम्पैक्ट हो जाती है, क्योंकि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, मसलन अपनी फैमिली के साथ भी हैं। जो बीमार इंसान है उसका भी ख्याल रखना है। अब बीमार इंसान लेट्स से कहीं शादी पे जाना है, किसी रिश्तेदार को मिलना है, कहीं आउटिंग पे जाना है, फैमिली के साथ जाना है, लेकिन वो जो बीमार शख्स है या तो वो जा नहीं सकता या वो जाना नहीं चाहता, वो खुद से भी अपने आप को आइसोलेट करता है। अब वो जो केयर गिवर है वो छोड़ के नहीं जा सकता। फिर वो क्या करता है कि वो अपनी एक्टिविटीज को लिमिट कर देता है। मैं ऐसे कपल्स को जानती हूँ जो क्या करते हैं कि जब उन्होंने वेकेशन लेनी होती है, लेट्स से वो किसी इसी तरह बुजुर्ग की टेक केयर कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि हम वेकेशन पे नहीं जा सकते। फिर वो क्या करते हैं कि दूसरे बहन भाई को बुलाते हैं, कई दफा आउट ऑफ कंट्री से भी वो लोग आते हैं, कि आउट ऑफ कंट्री से वो आएंगे
اور وہ اس بزرگ کے ساتھ رہیں گے، مثلاً 1 مہینہ رہیں گے، 2 مہینے رہیں گے، اور یہ جو ٹائم ہوگا وہ فیملی جو کہ پرائمری کیئر گیور ہے جو ان کا خیال رکھ رہی ہے، اب وہ بریک لے لیتی ہے، اور اب وہ کہیں جا کر تو اپنا جیسے کوئی ویکیشن ہے یا جو جو انہوں نے کام کرنے ہیں وہاں رہتے ہوئے وہ آسانی سے کر لیتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ دیکھیں، اس سے یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ کیئر گیور کو بھی اسٹرینتھ دینے کی ضرورت ہے، ان کو امید دلانے کی ضرورت ہے، ان کو شاباش دینے کی ضرورت ہے، اسی طرح سے ان کو بھی اپنی ہیلدی لائف پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ انہوں نے ڈیزیز برڈن کے ساتھ ڈیل کرنا ہے۔ اگر وہ اپنا خیال نہیں رکھیں گے تو جو ان کا پیارا ہے اس کو بھی مینج نہیں کر سکیں گے۔ اور ان کو تھوڑا سا لوگوں کو لبریٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے، کوئی نہ کوئی آگے بڑھے اور ان کو کہے کہ میں ان کے پاس مثلا 2 گھنٹے گزار لیتا ہوں، آپ اس 2 گھنٹے میں جا کر اپنی کوئی شاپنگ کرنی ہے، اپنا گھومنا پھرنا ہے، اپنی واک کرنی ہے، وہ کر کے آ جائیں۔ تو اگر ہم اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا دیکھیں کہ اوور آل کیا کیا اثرات ہیں جو کہ ہمیں پوری سوسائٹی پہ بھی نظر آتے ہیں، جب سوسائٹی میں جیسے جیسے افراد بڑھاپے کی طرف جاتے ہیں اور ان کی بیماریاں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس میں ہم ایک جنریشنل افیکٹ بھی دیکھتے ہیں۔ یہ جنریشنل افیکٹ جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک سینڈوچڈ جنریشن ہوتی ہے۔ یعنی اس میں کیا ہے کہ ایک طرف لوگ کیا دیکھ رہے ہیں کہ جی ہمارے ایجنگ پیرنٹس ہیں، اور ایک طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے ہیں۔ آئیڈیلی تو یہ ہونا چاہیے کہ جب آپ اس جنریشنل سینڈوچ میں ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ اچھا جی ہمارے بزرگوں کو اس وقت کیا کیا بیماریاں ہیں، تو ہمیں بھی یہ سب ہو سکتی ہیں، جینز میں بھی ہمارے آئی ہوں گی۔ پلس یہ کہ اگر ہم بھی وہی لائف سٹائل کیری کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے والدین کو، بزرگوں کو یہ بیماریاں ہوئی ہیں، تو ہمیں کہیں نہ کہیں پاز کرنا ہے، ہالٹ کرنا ہے، اور اپنے آپ کو بہتر بنانا ہے، اور اسی طرح اپنے بچوں کے لیے بھی صحیح فیصلے کرنے ہیں۔ لیکن اکثر اوقات ہم کیا کرتے ہیں، اسی ڈگر پہ چلے جاتے ہیں، وہی نہاریاں کھا رہے ہیں، وہی لیٹ اٹھ رہے ہیں، ناشتے اسکپ کر رہے ہیں، اور بس اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ مجھے تو یہ بیماریاں ہو جانی ہیں، تو ابھی زندگی انجوائے کر لو، ابھی جتنا کھانا ہے کھا لو، کیونکہ آگے جا کر تو یہ سب کچھ بند ہو جائے گا۔ لیکن اگر ہم اپنا تھوڑا مائنڈ سیٹ چینج کریں اور سوچیں کہ نہیں، مجھے اس وقت صحیح فیصلے کرنے ہیں، تو وہ بیماریاں ڈیلے ہوں گی اور میں زیادہ دیر تک کیلکولیٹڈ طریقے سے بہت سارے مزے کر سکوں گا۔ تو یہ جو ایموشنل ٹول ہوتا ہے نا اس وقت، وہ کافی بڑا ہوتا ہے، کافی مشکل سٹیج میں لوگ ہوتے ہیں۔ پھر یہ کہ جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ ہم جہاں جہاں رہتے ہیں اس پہ بھی بہت ساری ہماری ڈپینڈنسی ہو جاتی ہے کہ وہاں کا انفراسٹرکچر کتنا سٹرونگ ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت ورلڈ وائڈ ایک یہ موومنٹ ہے، اور ہر ملک میں جو ڈاکٹرز ہیں، جو تھنک ٹینکس ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیزیز برڈن اتنا بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ اب ہم اس کو ٹیکل نہیں کر سکتے۔ ہمارے جو ریسورسز ہیں، بجائے اس کے کہ پریونٹیو سائڈ پہ جائیں کہ ہم لوگوں کو صحت کے اچھے اصول بتائیں، ہم اسی مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں کہ کیسے یہ بیماریاں جو آ رہی ہیں ان کو کسی نہ کسی طرح سے مینج کر سکیں۔ منیمائز بھی نہیں کر پا رہے، مینج ہی بس مشکل سے کر پا رہے ہیں۔ تو اصل چیز کرنے کی کیا ہے کہ سپورٹ سٹرکچرز کو بہت سٹرونگ کرنا ہے، ام، پوری کمیونٹی کو یہ اویئرنیس دینی ہے۔ ہم صرف کیا کر رہے ہیں کہ جو لوگ بیمار ہیں بس ان کو بیماریوں کے ساتھ رہنے دے رہے ہیں، انہوں نے بھی ایکسیپٹ کر لیا کہ یہ بیماریاں بڑھتی چلی جائیں گی۔ جو لوگ ان کا خیال رکھنے والے ہیں ان کے ساتھ کسی کو کوئی ہمدردی نہیں ہے، وہ بیچارے اپنے پریشرز کو اپنے اندر ہی دبا کے رکھتے ہیں کہ اگر میں نے کسی کے سامنے ذکر بھی کیا تو یا تو ہمیں کہہ دیا جائے گا کہ اچھا تم لوگ اب تنگ پڑ گئے ہو، یا یہ کہ ہمیں کوئی گائیڈ لائن ہی صحیح طرح نہیں ملے گی کہ ہم سارے مسئلوں کو کیسے ہینڈل کریں۔ اور پھر وہی بات ہے کہ سوسائٹی میں کوئی طریقہ ہی نہیں ہے کہ ایک ہیلدی طریقے سے، ایک ہیلدی انداز سے تمام بزرگوں کو فیملیز میں انگیج کیا جائے۔ کوئی فائنینشیل پلاننگ نہیں ہے اس سلسلے میں، یعنی بہت سارے ایسے چیلنجز ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ان چیلنجز سے اب ہم کوپ کیسے کریں گے؟ یہ جو ڈیزیز برڈن آ رہا ہے اس سے ہمیں آسانی چاہیے ہے، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ مائنڈ سیٹ کو بدلنا ہوگا، اور مائنڈ سیٹ میں ہمیں کیا کچھ لانا ہوگا؟ پہلی بات جو ہمیں سمجھنی ہے، جو کہ کافی مشکل ہوتی ہے اس عمر میں آنے کے بعد، وہ کیا ہے کہ ایکسیپٹنس اپنے اندر لے کر آنا اور اپنے آپ کو اڈیپٹیبل بنانا۔ آپ دیکھیں جیسے جیسے انسان کی عمر بڑھتی ہے نا، ایکسیپٹنس بھی کم ہوتی جاتی ہے، اور ہم بالکل اڈیپٹیو نہیں رہتے۔ یعنی ایکسیپٹنس کیا؟ ہم دوسرے کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم کہتے ہیں نہیں، جو میں نے بتا دیا اور جو میرے تجربے نے مجھے سکھا دیا
وہی سب سے ٹھیک ہے۔ اور آپ دیکھیں جنرلی سوسائٹیز میں جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، سب ان کی بات بھی سنتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی اب فلاں شخص تو 40 سال 50 سال کا ہے، ظاہر ہے اس کو سب سے زیادہ پتا ہوگا، اس نے اتنے زندگی کے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں، اور جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے ہم اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ رہتے ہیں۔ لیکن ایک وقت آتا ہے کہ ہمیں بہت سی باتوں کو، بہت سی تبدیلیوں کو ایکسپٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو کیونکہ ہمارا مائنڈ سیٹ بن چکا ہوتا ہے کہ لوگ ہماری بات کو ایکسپٹ کریں، ہم نہیں کسی کی بات کو ایکسپٹ کریں، وہاں پہ ہمیں بہت مشکل ہوتی ہے، اتنے دھچکے لگتے ہیں۔ یہ جو اکثر ڈپریشن ہوتا ہے نا اولڈ ایج میں، وہ اس وجہ سے بھی ہو رہا ہوتا ہے، خالی بیماری سے نہیں ہے، کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ اچھا وہ ریالٹی تو کچھ اور اب ہو رہی ہے۔ دوسرا، اڈیپٹیبل نہیں ہم رہتے، ہماری نا بڑی فکس روٹینز بن جاتی ہیں، فکس طریقے سے ہم ہر کام کرتے ہیں، میرا ٹیبل یہی ہو، اس وقت میں یہ کروں۔ اب روٹینز ویسے تو بہت ہیلدی ہوتی ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن کبھی کبھی ہیلدی روٹینز میں بھی گنجائش ہوتی ہے تبدیلی کی، کیونکہ ہم نے وہ کام نہیں کیا ہوتا، تو ہمیں پھر کسی بھی مرحلے پہ اپنے آپ کو اڈیپٹ کرنا چینج سے بہت ہی مشکل لگ رہا ہوتا ہے۔ تو ضروری کیا ہوتا ہے کہ ہم تھوڑا سا ریئلٹی چیک اپنے ساتھ رکھیں، یعنی میری اب اس عمر کے مطابق میری اگر کوئی لمیٹیشن آ رہی ہے، یا مجھے اپنے کوئی لائف سٹائل میں کوئی چیز چینج کرنی ہے، یا کوئی ایسا کام جو اب میرے لیے کرنا مشکل ہے، تو میں اس پہ ہیلپ لے لوں، یا میں اس کے طریقہ کار کو بدل دوں۔ اور اسی طرح اگر میری کوئی نئی روٹین مجھے بتائی جا رہی ہے، یا مجھے اپنے کوئی کریئر پلان، کوئی کام کرنے میں، کچھ ایکٹیویٹی کرنے میں مشکل آ رہی ہے، تو میں اچھے طریقے سے، ہیلدی طریقے سے اپنے اندر تبدیلی لے کر آؤں۔ جیسے آپ دیکھیں، آپ نے اگر ساری زندگی ایکسرسائز نہیں کی، اور اب آپ 50s کراس کیے ہیں، تو اب آپ کو فیل ہونا شروع ہو رہا ہے کہ آپ کے مسلز ویک ہو رہے ہیں، آپ کو کسی وجہ سے کوئی چوٹ لگی، آپ فزیو تھراپسٹ کے پاس گئے، فزیو تھراپسٹ نے آپ کو کہا کہ آپ یہ ایکسرسائزز کریں۔ اب اس وقت اگر کوئی یہ کہے کہ جی میں نے تو ساری زندگی ایکسرسائز نہیں کی اور میرے لیے تو بہت مشکل ہے، تو میں تو نہیں ایکسرسائز کروں گا، تو کیا ہوگا؟ اس کا وہ مسئلہ بڑھ جائے گا۔ یہاں پر اب ہمیں فلیکسیبل بھی ہونا ہے، اڈیپٹیبل بھی ہونا ہے۔ یہ کام پھر کیسے کیا جاتا ہے؟ یہ اسی طرح سے ہوتا ہے کہ ہم اپنے پورے اس سسٹم کو کیا کرتے ہیں کہ تھوڑا سا چینج کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں اس وقت کہ اب ہم کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، مجھے اب ایک ایکسرسائز بتائی جا رہی ہے تو مجھے یہ ایکسرسائز کرنی ہے، بس سمپل سی بات ہے۔ مجھے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اپنے لائف میں یہ چینجز لانی ہے، تو یہ میں چینجز لانے کے لیے تیار ہوں۔ بلکہ ابھی میں پہلے فزیو تھراپی کروں گا، اس کے بعد میں اپنی عمر کے مطابق جو ایکسرسائزز کرنی چاہیے اس پہ توجہ دینا شروع کر دوں گا۔